बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी के बाद ईरान पर तयशुदा हमले रोकने और मुआहदा करने का ऐलान करते हुए कहा है कि ईरान के साथ मुआहदे की दस्तावेज़ात आखिरी मरहले में हैं। मुआहदे पर जल्द दस्तखत मुतवक्का हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ईरान के साथ मुआहदे पर दस्तखत हफ्ते के इख्तिताम पर हो सकते हैं। दस्तखत की तकरीब यूरोप में होने का इम्कान है। अमरीकी सदर ने कहा कि अमेरिका ईरान मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब में जेडी वेनिस शरीक होंगे। दस्तखत होते ही आपने हुर्मुज़ खोल दी जाएगी। सब इस पर खुश हैं और पूरा मशरिक़ वस्ती भी इस पर खुश है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मैं समझता हूँ ईरानी सुप्रीम लीडर मुआहदे पर राज़ी हैं। मुझे यकीन है ईरानी सुप्रीम लीडर अमेरिका ईरान मुआहदे की मंजूरी दे चुके हैं। ट्रंप का मजीद कहना था कि ईरान जोहरी हथियार नहीं बना पाएगा। इसके अलावा ट्रंप ने कहा अमन मुआहदे में पाकिस्तान बेहतर किरदार अदा कर रहा है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल अजीम शख्सियत हैं। इससे कबल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर जारी अपने बयान में सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इस्लामी जमहूरिया ईरान के साथ होने वाली बातचीत आला तरीन सतह तक पहुंच चुकी है और इसकी मंजूरी भी दी जा चुकी है, जिसके बाद उन्होंने बतौर सदर हमले रोकने का फैसला किया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तेहरान ने डोनाल्ड ट्रंप के मुज़ाकराती दावों को मुस्तरद कर दिया। ईरान ने अमेरिका के साथ मुमकिन मुआहदे से मुतल्लिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दावों को मुस्तरद करते हुए वाज़ह कर दिया है कि ताहाल किसी भी मुआहदे को हतमी शक्ल नहीं दी गई। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई के मुताबिक मुआहदे की दस्तखती तारीख और मकाम के हवाले से सामने आने वाली खबरें महज क्यास आराइयाँ हैं। उनका कहना था कि मुज़ाकराती मसवदे का बड़ा हिस्सा मुकम्मल हो चुका है, ताहम अमेरिका की जानिब से बार बार मौक़िफ़ में तब्दीली ने पेशरफ्त मुतासर की है। तर्जुमान का मजीद कहना था कि कतर और पाकिस्तान इस पूरे सफारती अमल में अहम साजी का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि ईरान अपने असूली मौक़िफ़ और रेड लाइन्स पर किसी किस्म का समझौता नहीं करेगा। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया था कि ईरान के साथ मुआहदा आखिरी मराहल में दाखिल हो चुका है और जल्द इस पर दस्तखत मुतवक्का हैं। उनके मुताबिक ईरान की आला क़यादत भी इस मुआहदे से इत्तफ़ाक़ रखती है, जबकि मुआहदे के तहत ईरान को जोहरी हथियार हासिल करने से रोका जाएगा। सफारती ज़राए के मुताबिक दोनों फ़रीक़ैन के बयानात में तज़ाद ने सूरत हाल को गैर यकीनी बना दिया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका ईरान डील आखिरी मरहले में। नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप के मौक़िफ़ की खुलकर हमायत का ऐलान कर दिया। इसलिए वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा है कि इसराइल ईरान के साथ होने वाले मुमकिन मुआहदे का बरह रास्त फ़रीक नहीं, ताहम वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मौक़िफ़ और शराइत की मुकम्मल हमायत करता है। इसलिए वज़ीर आज़म के दफ्तर के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ, जिसमें अमरीका और ईरान के दरमियान ज़ेर गौर मफाहमती याददाश्त और मुमकिन मुआहदे पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। जारी करदा बयान में कहा गया है कि नेतन्याहू ने ईरान से मुतल्लिक अमरीकी मौक़िफ़ पर इत्मीनान का इजहार किया है और वाज़ह किया कि अगरचे इसराइल इस मुआहदे का फ़रीक नहीं, लेकिन वो डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया की बुनियादी शराइत और मुतालबात की हमायत करता है। इसराइली वज़ीर आज़म के दफ्तर के मुताबिक अमरीकी मौक़िफ़ में ईरान के अफज़ूदा यूरेनियम के ज़खायर का खात्मा, बैलिस्टिक मिज़ाइल प्रोग्राम पर पाबंदियाँ, मिज़ाइल पैदावार को महदूद करना और ख़ित्ते में ईरान के हमायत याफ्ता ग्रुपों या प्रॉक्सीज़ के लिए इमदाद ख़त्म करना शामिल है। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हालिया बयान में दावा किया था कि अमरीका और ईरान के दरमियान मुआहदे की दस्तावेज़ात आखिरी मरहले में दाखिल हो चुके हैं और इस पर जल्द दस्तखत मुतवक्का है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब ने 5 साल बाद लबनानी दरामदात पर पाबंदी खत्म कर दी। सऊदी अरब ने 5 साल बाद लबनान से दरामदात पर पाबंदी खत्म करने का ऐलान कर दिया, जिसे दोनों ममालिक के ताल्लुकात में एक अहम पेशरफ्त करार दिया जा रहा है। सऊदी हुकाम के मुताबिक ये फैसला वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की हदायत पर किया गया, जबकि इस हवाले से लबनानी सदर जोसेफ ओन और वज़ीर आज़म नवाज सलाम की दरख्वास्त को भी मद्देनज़र रखा गया। याद रहे कि 2021 में लबनान के उस वक्त के वज़ीर इत्तलात के यमन जंग से मुतल्लिक मुतनाज़ा बयान के बाद सऊदी अरब और लबनान के दरमियान सफारती ताल्लुकात में कशीदगी
پیدا ہو گئی تھی جس کے نتیجے میں لبنانی درآمدات پر پابندیاں عائد کی گئی تھیں۔ سعودی حکومت کا کہنا ہے کہ لبنانی ریاستی اداروں کی بحالی، داخلی استحکام اور مختلف شعبوں میں اصلاحات کے لیے مثبت اقدامات کیے گئے ہیں۔ گزشتہ ایک سال کے دوران دونوں ممالک کے متعلقہ ٹیموں کے درمیان ہونے والی پیش رفت اور بیروت کی جانب سے فراہم کی گئی یقین دہانیوں کو بھی فیصلے میں اہمیت دی گئی ہے۔ سعودی بیان میں کہا گیا ہے کہ مملکت کو توقع ہے کہ لبنان اپنی سرزمین کو کسی بھی پڑوسی ملک کے خلاف استعمال ہونے سے روکنے کے لیے مؤثر اقدامات جاری رکھے گا۔ سعودی وزیر خارجہ نے لبنانی وزیر اعظم نواز اسلام سے ٹیلی فونک رابطہ کر کے فیصلے سے آگاہ کیا اور لبنان کے استحکام، خود مختاری اور عوامی فلاح کے لیے سعودی اہمیت کا اعلان کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی فورسز کا آبنۂ ہرمز میں 2 ایرانی ڈرونز تباہ کرنے کا دعویٰ۔ امریکی فورسز نے آبنۂ ہرمز میں 2 ایرانی ڈرون تباہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ فوجی عہدیدار نے امریکی ٹیلی ویژن کو بتایا کہ بظاہر ایران تجارتی جہاز کو نشانہ بنانا چاہتا تھا، اس لیے پہلے ایرانی فوج نے کہا تھا کہ اس نے بندر عباس کے قریب خلاف ورزی کرنے والے ٹینکر کو آبنۂ ہرمز میں داخل ہونے سے روکا ہے۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ آبنۂ ہرمز سے گزرنے کے لیے پیشگی اجازت اور رابطہ ضروری ہے۔ امریکی سینٹ کام نے دعویٰ کیا تھا کہ آبنۂ ہرمز آمد و رفت کے لیے کھلا ہے، جہازوں کے لیے محفوظ گزرگاہیں قائم کی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارت کے جوہری ذخیرے میں تشویشناک حد تک اضافہ برطانیہ کے برابر پہنچ گیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق بھارت کا جوہری ذخیرہ تشویشناک حد تک اضافے کے بعد برطانیہ کے برابر پہنچ چکا ہے۔ ایک سال میں بھارت نے 10 نئے ایٹمی وار ہیڈ تیار کیے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق برطانوی اخبار دی ٹیلی گراف نے اپنے حالیہ اور چکا دینے والی رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ بھارت کے جوہری ہتھیاروں کے ذخیرے میں انتہائی تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے اور وہ اب ایٹمی وار ہیڈ کی تعداد کے لحاظ سے برطانیہ کے برابر جا چکا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جہاں بھارت اپنے ایٹمی پروگرام کو خطرناک حد تک وسعت دے رہا ہے، وہیں اس کے مقابلے میں اس عرصے کے دوران پاکستان کا جوہری ذخیرہ مکمل طور پر مستحکم رہا۔ برطانوی اخبار کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارت نے گزشتہ محض ایک سال کے دوران 10 نئے ایٹمی وار ہیڈ تیار کیے ہیں، جس کے بعد اب اس کا مجموعی جوہری ذخیرہ 190 وار ہیڈ تک جا پہنچا ہے، جبکہ ایٹمی ہتھیاروں کی یہ تعداد اب عالمی ایٹمی طاقت برطانیہ کے کل جوہری ذخیرے کے برابری سطح پر آ چکی ہے۔ رپورٹ میں اس بات پر گہری تشویش کا اظہار کیا گیا ہے کہ بھارت زمین کے ساتھ ساتھ اب سمندر میں بھی جوہری حملے کی صلاحیت کو مسلسل وسعت دے رہا ہے۔ بھارت نے ایٹمی میزائل لے جانے کی صلاحیت رکھنے والی 2 نئی جدید آبدوزیں اپنے بحری بیڑے میں شامل کر لی ہیں اور بھارتی بحریہ کی ان آبدوزوں پر آپریشنل طور پر تیار میزائلوں کی باقاعدہ تعیناتی کا عمل بھی شروع کیا جا چکا ہے۔ دفاعی ماہرین کے لیے سب سے زیادہ تشویشناک بات یہ سامنے آئی کہ بھارت اب پہلی مرتبہ اپنے جوہری وار ہیڈ کو فوری استعمال کی حالت میں رکھنے کی جانب تیزی سے پیش رفت کر رہا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اب تک سیکیورٹی میں لاک رہنے والے ہتھیاروں کو کسی بھی وقت فائر کرنے کے لیے لائیو پوزیشن پر منتقل کیا جا رہا ہے، جو خطے کے امن کے لیے ایک بڑا خطرہ بن سکتے ہیں۔ رپورٹ میں واضح کیا گیا ہے کہ بھارت کی اس تمام تر جارحانہ ایٹمی دوڑ کے برعکس پاکستان کے دفاع اور جوہری ذخائر میں کوئی غیر معمولی تبدیلی نہیں دیکھی گئی اور وہ خطے کے توازن کو برقرار رکھتے ہوئے اپنے طے شدہ اصولوں کے مطابق مستحکم رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیلی فوج کی جنین میں مستقل فوجی اڈہ قائم کرنے کی تیاری۔ اسرائیلی اخبار ہارٹیز کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 1993 کے اوسلو معاہدے کے بعد یہ پہلی بار ہوگا کہ اسرائیلی فوج ایسے علاقے میں مستقل چوکی یا اڈہ قائم کرے گی جو فلسطینی اتھارٹی کے مکمل سول اور سیکیورٹی کنٹرول میں شمار کیا جاتا ہے۔ اسرائیلی فوج کا کہنا تھا کہ مجوزہ فوجی اڈے کا مقصد جنین پناہ گزین کیمپ میں مقامی رہائشیوں کے گھروں میں فوجی دستوں کی موجودگی کا متبادل فراہم کرنا اور علاقے میں طویل المدتی بنیادوں پر فوجی تعیناتی کو منظم کرنا ہے۔ رائے کا کہنا ہے کہ نئے فوجی اڈے کا مقصد علاقے میں قائم غیر قانونی اسرائیلی بستیوں کو تحفظ فراہم کرنا ہے۔ جنین پناہ گزین کیمپ اقوام متحدہ نے 1953 میں قائم کیا تھا۔ 2025 کے آغاز میں اسرائیلی فوج نے جنین میں وسیع پیمانے پر فوجی کارروائیاں شروع کی، جن کے دوران بنیادی ڈھانچے کو شدید نقصان پہنچا اور تقریباً 2000 فلسطینی خاندان اپنے گھروں سے بے دخل ہونے پر مجبور ہوئے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔